अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके सामने हाजिर हुए हैं असहाबे कहफ का ईमान अफरोज़ और सच्चा वाक़या लेकर। कुरान पाक में भी इसका ज़िक्र किया गया है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नए आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। कुरानी किस्सों में एक किस्सा असहाबे कहफ का भी है और ये किस्सा सूरत कहफ में भी बयान किया गया है। इस किस्से में भी देखा जाए तो ना सिर्फ ईमान वालों के लिए बल्कि हर ज़ी शऊर और बाज़मीर फ़र्द के लिए हदायत मौजूद है। यहाँ हम आप लोगों के सामने असहाबे कहफ का किस्सा मुख्तसरन बयान करेंगे। ये वाक़या कैसर दकियानूस के दौर में पेश आया, जिसने सन 229 ta सन 251 तक रोम पर हुकूमत की थी। कैसर दकियानूस एक बुत परस्त और जालिम बादशाह था और इसने अपने दौरे हुकूमत में अहले ईमान पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े थे। कहा जाता है कि ये चंद साहब ईमान और रोशन ज़मीर नौजवान थे और ये अपने बाप दादाओं के साथ ईद मनाने के लिए शहर के एक मेले में गए थे। वो शहर इस वक्त शिरक और बुत परस्ती का बहुत बड़ा मरकज़ था और वहाँ डायना नामी देवता का मंदिर था, जिसकी पूजा करने के लिए शाम, मिस्र, फ़लस्तीन वगैरह से भी लोग वहाँ आते थे। इन नौजवानों ने वहाँ शिरक व बुत परस्ती के जो नज़ारे देखे तो इनका दिल खट्टा हो गया और इनके दिल में ख्याल आया कि इबादत तो एक अल्लाह की होनी चाहिए, ज़बीहे वगैरह तो एक अल्लाह के नाम पर होने चाहिए। बस ये सोचकर ये लोग इनफरादी तौर पर इस मेले से अलग होकर एक दरख्त के नीचे आकर बैठ गए। पहले एक आया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इसी तरह ये लोग एक जगह जमा हो गए। अगरचे इन लोगों में कोई तारफ़ ना था, लेकिन ईमान की रोशनी के बास ये लोग एक जगह मिल गए और इब्तदा में तो ये लोग एक दूसरे से डर रहे थे कि ऐसा नहीं कि मैं इनके सामने अपने दिल की बात रखूं और वो किसी को बता दे। बिला आखिर इनमें से एक ने कहा कि दोस्तों, कोई तो बात है कि हम सारे मेले ठेले और फजूलियात को छोड़कर यहाँ आ बैठे हैं। मेरा ख्याल है कि हर एक अपने दिल की बात बताए कि किस चीज़ के बायस इसने बाप दादा और कौम के इस मेले और रिवाज को छोड़कर यहाँ आने में आफियत समझी। इसके जवाब में एक ने कहा, मुझे तो अपनी कौम की ये रस्म बिल्कुल नहीं भाती। जब हमारा तुम्हारा खालिक एक अल्लाह है तो हम इसको छोड़कर इन दूसरे मबूदों की पूजा क्यों करें। दूसरे ने कहा, यही बात मुझे भी यहाँ लेकर आई है। फिर तीसरे ने इसकी तायीद की और फिर चौथे ने। इसी तरह इन लोगों ने अपने दिल की बात एक दूसरे से की। अब चूँकि ये लोग मजहबी, नज़रियाती और रूहानी तौर पर एक थे, इसीलिए फितरती तौर पर इनमें एक ताल्लुक़ कायम हो गया और एक मोहब्बत पैदा हो गई। अब इन लोगों ने एक जगह मुकर्रर कर ली और वहाँ आकर ये लोग एक दूसरे से मिलने और अल्लाह की इबादत करने लगे। आहिस्ता आहिस्ता लोगों को इनके बारे में पता चलता गया और फिर एक दिन लोगों ने इनको पकड़ लिया और बादशाह के सामने पेश कर दिया और बादशाह को शिकायत पेश की कि इन लोगों ने अपने बाप दादा का दीन छोड़ दिया है और गुमराह हो गए हैं। बादशाह ने जब उनसे इसकी वजह पूछी तो इन्होंने बड़ी दिलेरी और साफ गोई से अल्लाह की वहदानियत का करार किया और कहा, हमारा रब वही है जो आसमानों और ज़मीनों का खालिक व मालिक है। नामुमकिन है कि हम इसके सिवा किसी को अपना माबूद बनाएं। अब हमसे ये ना हो सकेगा कि इसके सिवा किसी और को पुकारें। ये निहायत बातिल चीज़ है, हम इस काम को कभी नहीं करेंगे। ये निहायत बेजा बात और झूठी राह है। इसके साथ साथ इन्होंने बादशाह और तमाम अहले दरबार और शहर वालों को ईमान की दावत दे डाली। इनकी इस साफ गोई और दिलेरी से बादशाह बहुत गुस्से में आ गया और कहा कि ये अगर बाज ना आए तो मैं इन्हें सख्त सज़ा दूंगा। इन्होंने जब ये महसूस कर लिया कि हम यहाँ रहकर अपने दीन पर कायम नहीं रह सकते तो फिर इन्होंने अपने माँ बाप, रिश्तेदारों और दोस्त अहबाब को छोड़ने का फ़ैसला कर लिया। और एक रोज़ ये लोग मौका पाकर इस बस्ती से भाग निकले और पहाड़ के गार में छुप गए। बादशाह और इसके कौम ने इनको बहुत ढूंढा लेकिन इनको कहीं ना पा सके। इधर इन नौजवानों का मामला ये हुआ कि जब ये बस्ती से निकले तो एक कुत्ता भी इनके साथ हो लिया।
یہ چھپتے چھپاتے ایک پہاڑ کے غار میں چھپ کر بیٹھ گئے، جبکہ وہ کتا غار کے منہ پر آ کر بیٹھ گیا۔ پھر ایک خاص مدت کے بعد، جس کا شمار اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن یہ لوگ کم و بیش 300 سے 900 سال تک سوتے رہے۔ اللہ نے ان کو بیدار کیا۔ انہیں بالکل بھی اندازہ نہ تھا کہ وہ کتنی دیر تک سوتے رہے ہیں۔ بیدار ہونے کے بعد انہوں نے ایک دوسرے سے پوچھا کہ ہم کتنی دیر تک سوتے رہے ہوں گے۔ ان کا خیال تھا کہ 1 دن یا اس سے بھی کچھ کم۔ بہرحال اب ان کو بھوک محسوس ہو رہی تھی، اسی لیے انہوں نے بازار سے کچھ کھانے پینے کا سامان منگوانے کا ارادہ کیا۔ ان کے پاس کچھ درہم تھے۔ انہوں نے وہ اپنے ایک ہوشیار ساتھی کو دیتے ہوئے کہا کہ وہ جا کر بازار سے کچھ لے آئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نصیحت کی کہ دیکھو ذرا احتیاط سے جانا، ایسا نہ ہو کہ بادشاہ کے لوگ تمہیں دیکھ لیں اور ہم لوگ پھر پکڑے جائیں، اور اسی طرح وہ لوگ ہمیں دوبارہ اپنے دین میں داخل کر دیں۔ یہ نوجوان جب سکے لے کر بستی میں داخل ہوا تو اسے سب کچھ بدلا بدلا محسوس ہوا۔ گھر بار اگرچہ ویسے ہی تھے، لیکن شہر کا نقشہ ہی بدلا ہوا تھا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آیا، کیونکہ اپنی طرف سے تو یہ لوگ 1 دن سے بھی کم مدت تک سوئے تھے۔ اس نوجوان نے سمجھا کہ شاید میری ہی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور مجھے جلد از جلد سودا لے کر اس شہر سے نکل جانا چاہیے۔ ایک دکان پر جا کر جب اس نے سودا لیا اور وہ سکے دام میں دیے، قدیم سکے دیکھ کر دکاندار حیران رہ گیا اور سمجھا کہ اس کے پاس کوئی پوشیدہ خزانہ ہے۔ اس نوجوان نے جواب دیا کہ یہ سکے تو ہمارے ہی ہیں اور ہم کل شام کو تو یہاں سے گئے ہیں۔ یہاں کا بادشاہ دقیانوس ہے نا۔ یہ سن کر تمام لوگ ہنسنے لگے اور اس نوجوان کو پاگل سمجھنے لگے کہ دقیانوس کو تو مرے ہوئے سینکڑوں سال ہو گئے۔ بالآخر اس کو بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ مفسرین و مفکرین کے مطابق اس بادشاہ کا نام تندوسس تھا اور یہ ایک مسلمان بادشاہ تھا۔ اس نوجوان نے اپنا سارا قصہ ان کو کہہ سنایا۔ بادشاہ اور درباریوں نے انتہائی حیرت کا اظہار کیا، اور پھر ان کو پتہ چلا کہ یہ تو وہی چند نوجوان ہیں جن کے بارے میں ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا تھا کہ وہ اپنا ایمان بچانے کے لیے کہیں روپوش ہو گئے ہیں۔ جلد ہی یہ خبر سارے شہر میں پھیل گئی کہ دقیانوس کے دور میں جو نوجوان روپوش ہو گئے تھے وہ اب ظاہر ہوئے ہیں۔ بادشاہ نے اس نوجوان سے کہا کہ مجھے اپنے ساتھیوں کے پاس لے چلو۔ وہ نوجوان بادشاہ کو وہاں لے کر گیا، جبکہ بادشاہ کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا مجمع بھی ان نوجوانوں کو دیکھنے کے لیے ساتھ چل پڑا۔ غار کے پاس پہنچ کر اس نوجوان نے اپنے ساتھیوں کو سارا قصہ بتایا، اور جب ان نوجوانوں کو یہ پتہ چلا کہ وہ اتنے طویل عرصے تک سوتے رہے ہیں تو انہوں نے اپنے دینی بھائیوں کو سلام پیش کیا۔ بادشاہ نے انہیں اپنے ساتھ جانے کا بولا، مگر انہوں نے غار میں رہنے کو ہی ترجیح دی اور اسی غار میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، اور بادشاہ نے انہیں ان کی وصیت کے مطابق اسی غار میں دفن کر دیا اور اس غار کے اوپر عبادت گاہ بنوا دی۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھا اصحاب کہف کا دل افروز واقعہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دین کے صحیح راستے کی جانب ہماری رہنمائی فرمائے اور فتنوں کے اس دور میں ہمیں کسی فتنے میں مبتلا نہ کرے، بالخصوص فتنہ دجال سے ہمیں محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ تو دوستو، آپ کو آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ سے ہماری ملاقات ہوگی کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔